सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग नाजरीन। प्रोग्राम फ्रंट पेज के साथ मैं हूं आपका होस्ट मोइज़ुर रहमान और मैं हूं अरीबा फातिमा और आप देख रहे हैं बोल न्यूज़ पे पाकिस्तान का सबसे मुनफरिद और दिलचस्प शो, जहां आप जान सकेंगे दुनिया भर से अहम खबरें और उन पर हम लेंगे माहिरीन की राय, तज्ज़िये और तबसरे। यही नहीं, इसके साथ हम आपके लिए लाएंगे दुनिया भर से वो तमाम मालूमात जो आप जानना चाहते हैं। नाज़रीन पढ़ते हैं आज की अपनी अहम खबरों की जानिब। नाज़रीन खबरों से पहले सबसे पहले आपको बताते चलें कि यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली का इनेकाद हो चुका है न्यूयॉर्क में। 22 और 23 सितंबर 2024 को न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर्स में दुनिया भर के सरबराहान मुमलिकत और हुकूमत के मेंबर्स जमा होंगे। ये इजलास हालिया आलमी दशकों से सामने आने वाले ग्लोबल गवर्नेंस के अहम चैलेंजेस की खला को दूर करने के लिए मुनक़िद किया जा रहा है। इस समिट का मकसद पायदार तरक्की यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट के गोल्स को मीट करना है और अक़वाम मुत्तहिदा यानी UN चार्टर के लिए अज़म को दोबारा मजबूत करना है। साथ ही ताउन को बढ़ाना और एक मजबूत मल्टीलैटरल सिस्टम की बुनियाद रखना भी इसका मकसद है। नाज़रीन इस हवाले से हम आपको मज़ीद आगाह करें कि इस समिट का नतीजा एक पैक्ट फॉर द फ्यूचर की शक्ल में सामने आएगा। ये एक ऐसी दस्तावेज़ होगी जिसका मकसद आलमी ताउन को मजबूत करना और मौजूदा चैलेंजेस से निपटने के लिए एक मौसर हिकमत अमली तैयार करना है। इसका फ़ायदा न सिर्फ मौजूदा नस्ल को हो सकता है बल्कि आने वाली नस्लों को भी होगा, बशर्ते कि इस पर इम्प्लीमेंट हो जाए। क्योंकि नॉर्मली अगर देखा जाए तो UNGA में काफ़ी तकरीर होती है, बहुत मीटिंग्स होती है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन की जानिब है तो हार्डली कभी कोई आपको रिजल्ट नज़र आता है। लेकिन चलें अब हो रहा है तो हम आपको इस हवाले से आपको मज़ीद आगाह करेंगे। नाज़रीन इसके अलावा आलमी रहनुमा सालाना हाई लेवल जनरल डिबेट में भी हिस्सा लेंगे। इस साल का थीम है किसी को पीछे न छोड़ना, पायदार तरक्की और इंसानी वक़ार की तरक्की के लिए मिलकर काम करना। इस मौके पर पाकिस्तान की नुमाइंदगी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ करेंगे। वो 5 रोज़ा दौरे पर न्यूयॉर्क पहुँच चुके हैं। इनका खिताब 27 सितंबर को मुतवक्के है और हुकूमत पाकिस्तान ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर वज़ीर आज़म की न्यूयॉर्क में आमद की तस्वीरें भी शेयर कर दी हैं। उन्हें अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के सफ़ीर मुनीर अकरम ने रिसीव किया था और ये इजलास पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है क्योंकि ये आलमी सतह पर अपने मसले उठाने का एक बेहतरीन मौका होगा। नाज़रीन इससे पहले पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने समिट ऑफ द फ्यूचर में ख़िताब करते हुए कहा कि जब तक गज़ा जैसे अलमनाक वाक़यात तरक्की याफ्ता दुनिया की तरफ से जारी रहेंगे कोई पायदार तरक्की मुमकिन ही नहीं। ये एक अहम बयान था, लेकिन साथ ही ये सवाल भी उठता है कि क्या पाकिस्तान अपने मुल्क में इंसानी हकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जियों पर भी इतना ही संजीदा है? क्योंकि बैनुल-अक़वामी सियासत के स्टेज पर ये अल्फाज इस्तेमाल करना आसान है, लेकिन इन चैलेंजेस पर अमल करना ही तो असल बात है। बिल्कुल, कंसिडरिंग कि सिर्फ लास्ट 48 आवर्स में कोई 4 से ज़्यादा ब्लास्फेमी के केसेस में लोग पाकिस्तान के अंदर मारे गए हैं, तो ये काफ़ी ताज्जुब की बात है कि पाकिस्तान कोई एक्सपेक्टेशन भी रखे कि UNGA में उनके कोई कंसर्न सुने जाएँ। बाइडन ने फ़लस्तीन पर कहा है ड्यूरिंग दिस टाइम कि 7 अक्टूबर को एक बदतरीन दिन कहा गया है और कहा है उन्होंने कि वो कभी इस दिन को नहीं भूलेंगे। इनफैक्ट बाइडन ने अपनी स्पीच में हमास के हाथों जो हॉस्टेजेस इस वक्त फंसे हुए हैं और गज़ा के लाखों लोग जिनको बाइडन की हुकूमत और अमेरिका मिल के इस वक्त तशद्दुद का निशाना बना रहे हैं, बाइडन ने इन दोनों को इक्वेट किया है। इनफैक्ट बाइडन के अकॉर्डिंग टू हिम हमास और IDF एक ही लेवल पर जंग लड़ रहे हैं, जो कि बहुत ही जिसको कहीं गलत बयानी है, बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा है। मेरे तो ख्याल में काफ़ी शर्मनाक स्टेटमेंट है और इस तरह के स्टेटमेंट्स और जो बाइडन की जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी जानिब से जो अमली इक़दाम लिए गए हैं इजराइल की हिमायत में, तो मेरे अपने ख्याल में जो बाइडन उनकी एडमिनिस्ट्रेशन है जिसमें कमला हैरिस भी शामिल है, वो बराबर की मुजरिम है नेतन्याहू की जितनी। आज रजब तैयब एर्दोगान ने जो कल तकरीर की, उन्होंने उस पर बड़ा सही फरमाया कि 5 ममालिक दुनिया के अमन को नहीं कंट्रोल कर सकते। इस वजह से यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जो एक कॉम्पोजिशन है उसको अमेंड करना पड़ेगा और उसको जो है वो देनी पड़ेगी, आपको कुछ ना कुछ पावर देनी पड़ेगी कि वो कोई ना कोई अमली इक़दाम लें। सिर्फ इजलास करना और मजम्मत कर देना और करारदादें मंजूर करने से दुनिया के मसाइल नहीं हल हो सकते।
डेफिनेटली। तो चलते हैं अपनी आगे आने वाली ख़बरों की तरफ, और यूनाइटेड नेशंस पर काफ़ी बात हो गई। अब हम बात करेंगे एक बहुत ही अहम मौजू पर, और आपको लेके चलेंगे मशरिक़ वस्ता। मशरिक़ वस्ता की बात हो ही रही है तो आपको मज़ीद आगाह करते चले, मिडल ईस्ट में हालात तेज़ी से बिगड़ रहे हैं और इसराइल और हिज़्बुल्लाह के दरमियान तशद्दुद में एक ख़तरनाक इजाफा हो गया है। इस सूरत हाल के जवाब में अमरीका ने मशरिक़ वस्ता में मज़ीद फ़ौजी भेजने का फ़ैसला किया है, और पेंटागन के मुताबिक ये इक़दाम इलाकाई जंग के बढ़ते हुए ख़तरे को कम करने के लिए लिया गया है। बिल्कुल आपने दुरुस्त जानिब इशारा किया रीबा, ये एक बहुत ही हसास सूरत हाल है। पेंटागन के प्रेस सेक्रेटरी मेजर जनरल पीट राइटर्स ने इस बारे में तफसीलात का इंकशाफ करने से गुरेज किया है। उन्होंने ना तो बताया है कितनी इजाफे फ़ौजें भेजी जाएंगी और ना ही ये कि इनका मकसद क्या होगा। ताहम यहाँ ये देखना ज़रूरी है कि हमें ये मालूम है कि फ़िलहाल अमेरिका के पास इस इलाके में तकरीबन 40,000 फ़ौजी ऑलरेडी तैनात हैं। नाज़रीन, एक और अहम पेशरफ्त का जिक्र यहाँ करना ज़रूरी है कि USS हैरी एस ट्रूमैन एयरक्राफ्ट कैरियर, 2 नेवी डिस्ट्रॉयर्स और एक क्रूज़र ने नॉरफोक वर्जीनिया से यूरोप की तरफ रवानगी शुरू कर दी है। इस डेवलपमेंट में बहरी जहाज़ों की नक़्ल हरकत बहुत अहम है। इससे अमेरिका को एक अहम मौका मिलेगा कि वो 2 ताकतवर एयरक्राफ्ट कैरियर्स को एक साथ एक ही इलाके में लाकर खड़ा कर दें, यानी ट्रूमैन और USS अब्राहम लिंकन जो इस वक्त अरब खलीज में है। दोनों को मशरिक़ वस्ता में तैनात किया जा सकता है। ये इक़दाम मज़ीद तशद्दुद की सूरत में अमेरिका की फ़ौजी तैयारी को बहुत मजबूत कर देगा। लेकिन हमें ये भी याद रखना चाहिए कि इस दौरान इसराइल ने लबनान के अंदर अहदाफ पर बहुत बड़े पैमाने पर हमले किए हैं, जिनमें सैकड़ों अफराद हलाक हुए हैं। ये हमले सूरत हाल को मज़ीद ख़राब कर देंगे और अमेरिका की इस पेशरफ्त को भी मज़ीद मनफी असरात इससे होंगे मशरिक़ वस्ता के पूरे रीजन पर। हम नाज़रीन को बताते चलें कि हिज़्बुल्लाह कायम ही इस वजह से हुई थी कि इसराइल ने लेबनान को अटैक करना शुरू कर दिया था और उसको किसी न किसी किस्म की ऑपोजिशन तो उसको फेस करना ही था। तो ये देखना बहुत ज़रूरी होता है कि अक्सर जो वेस्टर्न मिलिट्री ऑपरेशंस होते हैं, जैसे इसराइल के सारे मिलिट्री ऑपरेशंस वेस्टर्न बैक्ड हैं, उनसे रिक्रूटमेंट और ये टेररिज्म बढ़ता ही है, कभी कम नहीं होता। ये एक बहुत ही तशवीशनाक सूरत हाल है। लेकिन इसके साथ साथ हमें ये भी बताना चाहिए कि अमेरिका सिफारती कोशिशें भी कर रहा है। अमरीकी महकमा ख़ारजा के एक सीनियर अहदेदार ने कहा है कि इसराइल और लबनान की सरहद पर अमन बहाल करने के लिए इनके पास कुछ ठोस तजावीज़ हैं। लेकिन उन्होंने बताया कि ये तजावीज़ इस हफ़्ते अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के सालाना इजलास के मौके पर इत्तेहादियों और शराकतदारों के सामने पेश की जाएंगी। ये एक अहम मौका हो सकता है कशीदगी कम करने का। आप ये कह तो सकते हैं कि ये शायद एक मुस्बत पेशरफ्त हो, और क्योंकि अमेरिका और कई दीगर ममालिक इसराइल और हिज़्बुल्लाह दोनों को कशीदगी को कम करने और मुकम्मल जंग से बचने का मौका देना चाहते हैं। लेकिन उस तरह से इस तरह का कोई प्रेशर नहीं एक्सर्ट हो रहा। लेकिन वो कह तो रहे हैं कि उनसे एक ऑफ रैम्प उन्होंने कहा है, यानी एक ऐसा रास्ता जो दोनों फरीकैन को तनाज़े से बाहर निकलने का मौका दे। ताहम ये अहदेदारान तजावीज़ की तफसीलात का इंकशाफ करने से गुरेज कर रहे हैं। उनका कहना है कि पहले वो अपने इत्तेहादियों और शराकतदारों के साथ इन तजावीज़ का स्ट्रेस टेस्ट करना चाहते हैं ताकि उनकी कामयाबी के इम्कानात का अंदाज़ा लगाया जा सके। ये एक दिलचस्प हिकमत अमली है, लेकिन इसके साथ साथ अमेरिका ने एहतियाती इक़दाम भी उठाए हैं। अमेरिकन फ़ॉरेन ऑफिस ने अपने शहरियों को लबनान छोड़ने की हिदायत दी है। उन्होंने कहा है कि इलाकाई जंग का ख़तरा बढ़ रहा है। वो अलग बात है कि ख़तरा उनकी खुद की वजह से बढ़ रहा है। अमरीकी सफारत खाने ने अपने शहरियों से कहा है कि वो तजारती इख्तियारात दस्तयाब रहने तक लबनान से निकल जाएँ। ये एक बहुत ही संजीदा वार्निंग है जो सूरत हाल को और नाजुक कर रही है। बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा, ये सूरत हाल वाकई बहुत संगीन है। इस सिलसिले में अमरीकी दिफाई वज़ीर लॉयड ऑस्टिन ने भी अहम किरदार अदा किया है। उन्होंने इजरायली दिफाई वज़ीर यूआर गैलेंट से मुसलसल राब्ते में रहते हुए जंग बंदी और इलाके में कशीदगी को कम करने पर जोर दिया है। यहाँ पे पेंटागन ने भी कहा है कि हालात ख़तरनाक हैं और वसी इलाकाई तनाज़े का इम्कान मौजूद है। रॉयटर्स ने कहा कि हमें अभी तक इस मरहले पर नहीं पहुँचे हैं, लेकिन सूरत हाल बहुत ख़तरनाक है। मशरिक़ वस्ता में अमरीका की मौजूदगी 2 अहम मकासद के लिए है। पहला ये कि इसराइल के दिफा में मदद भी करनी है, और दूसरा ये कि अमरीकी इत्तेहादी एहलकारों और असासों की हिफाजत भी करनी है। इस मकसद के लिए अमरीकी बहरी जहाज़ मशरिकी बहरे रोम से निकल कर खलीज ओमान तक फैलते हुए पहुँच गया है। इसके अलावा एयरफोर्स और नेवी के जंगी तैयारे भी कई हिकमत अमली के मुकामात पर तैनात कर दिए गए हैं ताकि किसी भी किस्म के फ़ौजी हमले के लिए अमेरिका तैयार रहे। ये तमाम इक़दामात इस बात का सबूत हैं कि अमरीका सूरत हाल को इंतहाई संजीदगी से ले रहा है।
وہ مزید تشدد سے بچنے کی ہر ممکن کوشش کر رہا ہے، لیکن ساتھ ہی کسی بھی ممکنہ خراب صورتحال کے لیے تیار بھی ہے۔ یہ ایک بہت ہی پیچیدہ اور خطرناک صورتحال ہے جس میں کئی فریق شامل ہیں۔ ہم یہاں پہ صرف امید ہی کر سکتے ہیں کہ سفارتی کوششیں کامیاب ہوں اور مزید خون ریزی سے بچا جا سکے۔ بالکل موئی صاحب، یہاں ہم مزید ایڈ کرتے چلیں کہ امریکن پاور اتنی زیادہ حد تک اس چیز کے اوپر امپلیمنٹ کرتی ہے اپنے آپ کو کہ ایون پاکستان ہیز بین فورسڈ ٹو ٹیک بیک دا ریڈار اینڈ دا رینج آف دا بیلسٹک میزائلز سو دیٹ اٹ ڈزنٹ ٹارگیٹ اسرائیل، وچ از کوائٹ انٹرسٹنگ کہ اب پاکستان کو بھی اپنے بیلسٹک میزائلز کو مانیٹر کرنا پڑے گا اس طرح کہ اسرائیل ان کے ہدف میں نہ آئے، وچ از کوائٹ ڈیمنگ کہ امریکن امپیریلزم کس حد تک ہے اور کس حد تک کسی بھی ملک کو کسی بھی کام کرنے پر فورس کیا جا سکتا ہے۔ جہاں اگر ہم سوشل میڈیا کی بات کریں تو ٹیلی گرام جیسے ایپس پر ایسے کئی اسرائیلی چینلز ہیں جہاں IDF فورسز میں موجود سولجرز جو ہیں وہ فلسطینیوں کے گھروں میں گھس کے اپنی ویڈیوز بنا رہے ہیں، ان کے سامان کی بے حرمتی کرتے ہوئے، ان کی تصویروں کی بے حرمتی کرتے ہوئے، اور امریکن پبلک اس تمام کانٹینٹ کو کنزیوم کر رہی ہے، اس سے اثر انداز ہو رہی ہے، اور وہ خود اس مذاق میں شامل ہو رہے ہیں جو کہ ہیومن رائٹس انٹرنیشنل افیئرز اس وقت دنیا میں جو ایک مذاق بن گیا ہے وہ سب اس میں شامل ہیں۔ تو یہ کافی بری سچویشن ہے کہ جس میں میڈیا نے برابر کی شراکت داری اپنی شو کی ہے اس جینوسائڈ کے اندر۔ بالکل، انفارچونیٹلی پھر وہی بات ہے نا، یہ سب چیزیں کیوں ہیں؟ اس وجہ سے کیونکہ کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں۔ اب میڈیا کا تو کردار ہے کہ اس نے واچ ڈاگ رہنا ہے، لیکن اسرائیل والے معاملے پہ ویسٹرن میڈیا از لائک اے ڈاگ ہو ہیز اے لیش اراؤنڈ دا نیک which is being controlled by Israel or the West. It's more like the media is the dog that is being watched by Israel. Yes, exactly. So لیکن خیر یہاں ہم صرف دعائی کر سکتے ہیں کہ تمام فریقین جو ہے بالکل عقل کا جو ہے مظاہرہ کریں، کیونکہ thousands of lives are at stake اور ہم we hope that peace returns to the region۔ لیکن ناظرین یہاں ہوا ہے وقت ایک بریک کا، کہیں نہیں جائے گا، ہمارے ساتھ ہی رہیے، دیکھتے رہیے بول نیوز۔ ویلکم بیک ٹو فرنٹ پیج۔ ناظرین بریک سے پہلے ہم نے انتہائی دردناک واقعات کی بات کی جو مشرقی وسطیٰ میں ہو رہے ہیں، لیکن اب جو ہم آپ کے لیے خبر لے کے آئے ہیں وہ معیشت کے میدان سے، اور انتہائی تشویشناک ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اسپیشلی امریکن ایسٹ کوسٹ پہ، دیٹ کین ہیو اے ویری ڈسٹرکٹیو امپیکٹ آن دی امریکن اکانومی اینڈ اٹس اسپل اوور افیکٹ کین بی ڈسٹرکٹیو فار دی انٹائر ورلڈ سپلائی چین۔ امریکہ کے مشرقی اور خلیجی ساحلوں پر ڈاک ورکرز کی ہڑتال کا خطرہ منڈلا رہا ہے۔ 1 اکتوبر سے ہڑتال کا امکان ہے، جس کی وجہ سے کاروباری اداروں نے درآمدات میں تیزی لانا شروع کر دی ہے۔ بائیڈن انتظامیہ سے اپیل کی جا رہی ہے کہ وہ اس ہڑتال کو روکنے کے لیے اقدامات کریں۔ کچھ امپورٹرز نے کرسمس کا سامان معمول سے 4 ماہ قبل آرڈر کرنا شروع کر دیا ہے۔ سامان ہڑتال کی وجہ سے پورٹس میں ڈیلے بھی ہو سکتا ہے، اسی لیے وہ پہلے سے یہ سارے آرڈرز کر رہے ہیں۔ یہ سب اس وقت ہو رہا ہے جب پورٹ ٹرمینلز کے آپریٹرز اور انٹرنیشنل لانگ مینز ایسوسی ایشن کے درمیان لیبر کانٹریکٹ نیگوسیشن جاری ہے۔ ناظرین بہت سے شپمنٹس کو امریکہ کے مغربی ساحل کے پورٹس کی طرف موڑ دیا گیا ہے، جہاں ڈاک ورکرز ایک مختلف یونین سے تعلق رکھتے ہیں جس نے پچھلے سال ایک نیا معاہدہ کیا تھا۔ لانگ بیچ اور لاس اینجلس کے پورٹس کا کہنا ہے کہ وہ کم از کم اتنے ہی کنٹینر سے نمٹ رہے ہیں جتنے وہ 2021 سے لے کے 2022 کے وبائی مرض کے دوران شپنگ بوم کے دوران سنبھال رہے تھے۔ ان اقدامات کے باوجود ایک اندازے کے مطابق ایک مختصر ہڑتال بھی نمایاں رکاوٹوں کی باعث بن رہی ہے۔ جے پی مورگن کے ٹرانسپورٹیشن تجزیہ کاروں کا تخمینہ ہے کہ ہڑتال کی وجہ سے معیشت کو روزانہ $5 بلین کا نقصان ہو سکتا ہے، جو کہ روزانہ GDP کا تقریباً 6% ہے۔ نیشنل ٹری کمپنی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر کرس بٹلر نے کہا ہے کہ ان کی کمپنی نے سامان جلدی منگوا لیا ہے اور مغربی ساحل کے پورٹس کا زیادہ استعمال کر رہے ہیں، لیکن ان کا تخمینہ یہ ہے کہ ان کے 15% سامان کو پورٹ کی ہڑتال کی وجہ سے رکاوٹ کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ امریکن اپیرل اور فٹ ویئر ایسوسی ایشن کے صدر اسٹیفن لامار کے مطابق درآمد شدہ لباس، جوتوں اور لوازمات کا آدھے سے زیادہ حصہ مشرقی ساحل کے پورٹ سے گزرتا ہے۔ اگرچہ ان کی صنعت نے ہڑتال کے لیے نمایاں تیاریاں کی ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ لاجسٹکس میں ہمیں آخری لمحے کی رکاوٹوں پر حیران نہیں ہونا چاہیے۔ ناظرین پچھلے ہفتے درجنوں تجارتی گروپس نے بائیڈن انتظامیہ کو خط لکھا جس میں ILA اور یونائٹڈ اسٹیٹس میری ٹائم الائنس کے درمیان معاہدے کو ممکن بنانے میں مدد کی اپیل کی گئی۔
الائنس نے پیر کو کہا کہ وہ ILA کے ساتھ میٹنگ شیڈول کرنے میں ناکام رہی ہے۔ ناظرین، یونین نے اپنے خط میں مذاکرات سے انکار کے امکان کو مکمل طور پر مسترد کیا اور کہا کہ الائنس ناقابل قبول کم اجرت میں اضافے کی پیشکش کر رہا ہے۔ 1977 کے بعد سے امریکہ کے مشرقی اور خلیجی ساحل کے تمام پورٹس پر کوئی ہڑتال نہیں ہوئی جب ایک واک آؤٹ نے تعطیلات سے پہلے کچھ ریٹیلرز کو متاثر کیا تھا۔ انتظامیہ کے حکام نے کہا ہے کہ صدر بائیڈن ڈاک ورکرز کو واپس کام پر لانے کا ارادہ نہیں رکھتے، جس کا اختیار انہیں 1947 کے ٹیفٹ ہارٹلی ایکٹ کے تحت حاصل ہے۔ نیو یارک اور نیو جرسی کے پورٹ کی ڈائریکٹر بیتھ رونی نے پچھلے ہفتے کہا ہے کہ اس ایکٹ کا استعمال ہمارے لیے سمجھوتے کے بعد ایک بہترین سیناریو ہو سکتا ہے۔ ہڑتال سے نیو جرسی، ورجینیا، جارجیا، ٹیکساس کے بڑے کنٹینر پورٹس بند ہو جائیں گے۔ اس میں بالٹیمور کا پورٹ بھی شامل ہوگا، جو گاڑیوں اور بھاری مشینریز کی درآمد اور برآمد کے لیے ایک بہت بڑا مرکز ہے۔ ناظرین، ILA جس کی امریکہ میں تقریباً 47,000 سے زائد ممبرز ہیں اور میری ٹائم الائنس جون کے بعد سے ذاتی طور پر نہیں ملے ہیں، یونین نے موبائل الاباما کے ایک پورٹ پر لیبر بجانے والی ٹیکنالوجی کے غیر مجاز استعمال کے دعوے پر بات چیت توڑ دی تھی۔ یہ اجرت میں اضافہ چاہتی ہے جو پچھلے کچھ سالوں کی زیادہ افراط زر کی وجہ سے نمایاں طور پر کم ہو گئی ہے۔ مشرقی اور خلیجی ساحل کے 6 یا زیادہ سال کے تجربے والے لانگ شور میں فی گھنٹہ $39 کماتے ہیں، جو ان کے ختم ہونے والے 6 سالہ معاہدے کی شروعات سے 11% زیادہ ہے۔ اسی عرصے میں افراط زر 24% تک جا پہنچی ہے۔ نہ تو یونین اور نہ ہی مینجمنٹ اپنی اجرت کی تجویز کو عوامی کر رہے ہیں، لیکن جرنل آف کامرس نے حال ہی میں رپورٹ کیا ہے کہ ILA نے معاہدے کے 6 سال کی مدت کے ہر سال کے لیے فی گھنٹہ $5 کا اضافہ مانگا ہے، جبکہ مینجمنٹ نے سالانہ $2.50 فی گھنٹے کے اضافے کی تجویز کی ہے۔ ILA کے صدر ہیرلڈ ڈیگٹ نے پیر کو اپنے بیان میں کہا ہے کہ میرے ILA ممبران ان توہین آمیز پیشکشوں کو قبول نہیں کریں گے، جو ایک مذاق ہے، خاص طور پر ان کام اور کمپنیوں کے اربوں ڈالرز کے منافع کو دیکھتے ہوئے۔ ناظرین، آپ کو ہم یہاں بتائیں کہ امریکہ میں آنے اور جانے والے سامان کی اکثریت سمندری پورٹ سے گزرتی ہے، جو 2 بڑی ڈاک ورکرز یونین کو نمایاں طاقت دیتا ہے۔ انہوں نے اس طاقت کا استعمال سالوں سے تنخواہوں میں اضافے اور کچھ پورٹس پر فائدہ مند پینشنرز اور دیگر مراحت حاصل کرنے کے لیے کیا ہے۔ مغربی ساحل کے لانگ شور ورکرز نے پچھلے سال اوسطاً تقریباً $2,20,000 کمائے اور فی الحال وہ فی گھنٹہ تقریباً $55 کماتے ہیں۔ نیو یارک اور نیو جرسی کے پورٹ پر تقریباً 60% لانگ شور مین نے جون 2020 تک 12 مہینوں میں $1 لاکھ سے لے کے $2 لاکھ کمائے۔ امریکہ میں کنٹینر شپمنٹس کا تقریباً 3/5 حصہ مشرقی اور خلیجی ساحلوں سے آتا ہے۔ لاجسٹکس ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر انہیں موڑ دیا جائے تو مغربی ساحل کے پورٹس ان سب یا زیادہ تر کو سنبھالنے کے قابل نہیں ہیں۔ مغربی ساحل پر کنٹینر کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ لانگ بیچ پورٹ نے اگست میں اپنا اب تک کا بہترین مہینہ رپورٹ کیا ہے، جہاں کنٹینرز درآمدات ایک سال پہلے کے مقابلے میں 40% بڑھ گئی ہیں۔ خطرہ یہ ہے کہ مغربی ساحل کے پورٹس بند ہو سکتے ہیں جیسے جیسے زیادہ شپرز ان کی طرف رخ کریں گے، جس سے تاخیر اور مال بردار قیمتوں میں بڑا اضافہ ہو سکتا ہے۔ لانگ بیچ پورٹ کے چیف آپریٹنگ آفیسر نوئل ہیسگاما نے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ حالیہ اضافے کو 2021 اور 2022 میں پورٹ کو درپیش رکاوٹوں، تاخیر یا بھیڑ کیے بغیر سنبھالا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پورٹ اپنی صلاحیت کے 73% پر کام کر رہا ہے اور قریبی گوداموں میں جگہ ہے، لیکن کنٹینرز کے پورٹس پر ٹرکس اور ٹرین کے ذریعے اٹھائے جانے کا انتظار کرنے کا وقت حال ہی میں بڑھ گیا ہے۔ ہیسگا نے کہا کہ فی الحال جو پورٹس پہ انتظار کا ٹائم ہے دیٹ از اراؤنڈ اباؤٹ 4 to 8 days اینڈ ابھی تک اس کرائسس نے دنیا کو فلی ہٹ نہیں کیا، لیکن it is an evolving crisis and things can go real bad once it hits the fan. So what do you think about this? Definitely. I think مجھے سب سے زیادہ امپورٹنٹ بات اس لیے ہے یہاں پہ کیونکہ مڈل کلاس جو ہے وہ کمالا ہیرس کلیم کرتی ہیں کہ وہ مڈل کلاس کو ریپرزینٹ کرتی ہیں۔ اس وقت شی از دا وائس پریزیڈنٹ، شی از ان پاور، شی شوڈ بی ایبل ٹو ہینڈل دس اف شی ٹرولی ریپرزینٹس دا مڈل کلاس۔ تو اس سے ہمیں یہ ظاہر ہوتا ہے کہ امریکن مڈل کلاس اس وقت پراپر طریقے سے سفر کر رہی ہے اور اب دنیا میں باقی ملک بھی سفر کرنے والے ہیں گلوبل سپلائی چین۔ بالکل ایبسولوٹلی، گلوبل سپلائی چین کا بڑا ایک نظام ہوتا ہے کہ اس میں ایک بھی اگر ہرڈل آ جائے تو پوری دنیا رک کے رہ جاتی ہے، اور اگر آپ ان کے مطالبات دیکھیں تو وہ ایکچولی غلط نہیں ہے، بیکاز انفلیشن نے امریکن اکانومی کو بڑا بری طرح سے ڈیمیج کیا اور اس حساب سے وہاں پہ انکمز نہیں بڑھی، اور ابھی جا کے تھوڑی ٹیپر آف ہونا شروع ہوئی ہے، اور اب دوبارہ اگر اس میں بڑھ گئی تو تھنگس کین گیٹ ویری بیڈ۔ اینڈ میں آپ کو بتاؤں آنیسٹلی
اس طرح کی مثالیں موجود ہیں. جیسے سعودی عرب میں ایک قانون ہے, میں ناظرین کو بتاؤں کہ وہاں ایئر آن ایئر جتنی انفلیشن بڑھے گی اتنا منیمم اپریزل ہوگا. جیسے سعودی عرب کا لاسٹ ایئر جو افراط زر میں اضافہ تھا وہ 6% تھا ایئر آن ایئر, تو وہاں پہ منیمم اپریزل 6%, اور کم از کم بھی آپ کو 6% تنخواہ بتانی ہے. تو امریکہ اپنے آپ کو اتنی بڑی معیشت کہتا ہے, تو کیوں نہیں لوگوں کے رائٹس کو, یا ان کی, یہ ان کا ڈیو رائٹ ہے اپریزل میں. اس پہ ہم بات کرتے رہیں گے, ناظرین کو اپڈیٹڈ رکھیں گے, کیونکہ یہ ایک ڈیولپنگ سچویشن ہے. لیکن یہاں ہمارے شو کا وقت ختم ہو گیا ہے. بالکل ناظرین, اپنا بہت خیال رکھیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی دوبارہ کل انشاءاللہ, اور اپنا جو فیڈ بیک ہے وہ بول میڈیا کے سوشل میڈیا ہینڈلز پہ ضرور دیجیے گا. خدا حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.